नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। सुन्नत के बारे में हम कोशिश कर रहे हैं जानने की कि किस कदर अहम है हमारे लिए सुन्नत पर अमल करना, किस कदर अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक किए गए अमाल का भरपूर जो है वो अजर सवाब मिलेगा। बेशक फरमाया, अगर तुम लोग अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करोगे तो तुम्हारे अमाल के अजर सवाब में कोई कमी ना, और इताअत करने वालों के लिए अल्लाह यकीनन बख्शने वाला रहम फरमाने वाला। सूरह हुजरात की आयत है, बहुत खूबसूरत। सूरत आले इमरान की आयत है, नबी इनसे कह दीजिए अगर तुम हकीकत में अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी इत्तबा करो। अगर तुम हकीकत में अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी इत्तबा करो और अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारी खताओं को माफ़ फरमाएगा। वो बड़ा माफ़ करने वाला और रहीम है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फरमाया सूरत निसा में, जो लोग अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेंगे वो क़यामत के दिन इन लोगों के साथ होंगे जिन पर अल्लाह ताला ने इनाम फरमाया है, यानी अम्बिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन। इन लोगों की रफ़ाकत कितनी अच्छी है। बेशक अल्लाह में इनका साथ अता फरमाए। शर्त सुन्नत पर अमल है। फरमाया, लोग कहते हैं कि हम अल्लाह और रसूल पर ईमान लाए और हमने इताअत कबूल की है, फिर इकरार करने के बाद इनमें से एक गिरोह इताअत से मुंह फेर लेता है। ऐसे लोग हरगिज़ मोमिन नहीं, ऐसे लोग हरगिज़ मोमिन नहीं, क्योंकि जब इनको अल्लाह और रसूल की तरफ बुलाया जाता है ताकि रसूल इनके बाहमी मामलात का फ़ैसला करें तो इनमें से एक फ़रीक कतरा जाता है। सूरत नूर की आयत है, बहुत अहम, बहुत खूबसूरत आयात हैं। अगर हम इन चीज़ों को अपना दिल खोल कर बग़ैर किसी इख्तलाफ के अगर हम इन आयात को सिर्फ जानने की कोशिश कर लें, इन हदीस को देखने की कोशिश कर लें, तो मेरा नहीं ख्याल कि हम कभी इस तरह के इख्तलाफ में पढ़ें कि इख्तलाफ में पढ़ते हुए हम हक़ से ही मुँह फेर लें। सूरह निसा में फरमाया, जब इनसे कहा जाता है कि आओ उस चीज़ की तरफ जो अल्लाह ने नाजिल की है और आओ रसूल की तरफ, तो इन मुनाफिकों को आप देखते हो कि आपकी तरफ आने से रुक जाते हैं। मुनाफिक ही सिर्फ रुकेंगे सुन्नत पर अमल करने से, जो मोमिन है वो कभी भी सुन्नत पर अमल करने से नहीं रुकेंगे। और देखिए कि कहीं शैतान आपको रोक ना दे। सूरत आले इमरान में फरमाया, नबी कह दीजिए अल्लाह और रसूल की इताअत करो, और अगर लोग अल्लाह और रसूल की इताअत से मुंह मोड़ें तो इन्हें मालूम होना चाहिए कि अल्लाह यकीनन काफिरों को पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला जा बजा कुरान में फरमाते हैं कि आपस में फ़िरका फ़िरका मत हो, और देखो कि इस फ़िरका होने में तुम क्या करोगे। या इस आयत में अल्लाह ताला ने वाज़ेह अल्फाज में फरमाया, सूरत इनफाल की आयत है, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, ईमान वालों से बात की जा रही है। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो और आपस में झगड़ा ना करो, वरना तुम्हारे अंदर कमज़ोरी पैदा हो जाएगी और तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी। सब्र से काम लो, अल्लाह ताला यकीनन सब्र करने वालों के साथ है। ये ईमान वालों से बात की जा रही है, ये आम लोगों से नहीं की जा रही। यानी वो लोग जो ईमान ला चुके, ईमान ला कर फिर आपस में झगड़ते हैं। तो फरमाया गया कि ऐसा मत करो, ऐसा करोगे तो तुम्हारी हवा जो है वो उखड़ जाएगी। यानी कि मुसलमान एक जिस्म की मानिंद है कि जब जिस्म के किसी एक हिस्से में तकलीफ़ होती है तो सारा जिस्म जो होता है उससे मुतासिर होता है। तो अगर इस तरह हम करेंगे, हम आपस में ही झगड़ना शुरू कर देंगे, तो आप सोचें कि मुसलमानों की फिर कौन सी जगह रह जाएगी। सूरत अहज़ाब में फरमाया, किसी मोमिन मर्द और औरत को यह हक़ नहीं कि जब अल्लाह और उसका रसूल किसी मामले का फ़ैसला कर दें तो फिर इसे अपने मामले में ख़ुद फ़ैसला करने का इख्तियार हासिल रहे। और जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करे वो सरी गुमराही में पड़ गया। किस कदर अहम आयात हैं, किस कदर। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने हमने ये आयात दिखाई, पढ़ाई, सुनवाई, और फिर अल्लाह ताला भी इंशाअल्लाह अमल की भी तौफीक दे देंगे। एक चीज़ है इल्म, एक चीज़ के बारे में पता ही नहीं है इंसान को तो वो उस पर अमल कैसे करेगा। और एक चीज़ है इल्म, इल्म आ जाएगा तो इंशाअल्लाह अमल भी आ जाएगा। तो समझें कि ये आज ही आप पर नाजिल की जा रही हैं आयात, आप इनको आज ही से ले लें और आज ही इनको अपनी ज़िंदगी का मकसद और महवर जो है वो बना लें। सूरत गाबर में फरमाया, लोगो अल्लाह और रसूल की इताअत करो
اور نافرمانی سے باز آ جاؤ، لیکن اگر تم نے حکم نہ مانا تو جان لو کہ ہمارے رسول پر صاف صاف پیغام پہنچا دینے کے علاوہ کوئی ذمہ داری نہیں۔ سورۃ تغابن ہی میں فرمایا اور اللہ اور رسول کی بات مانو، اور اگر نہ مانو گے تو یاد رکھو ہمارے رسول پر صاف صاف حق بات پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے۔ رسول کی ذمہ داری تو حق پہنچا دینے کی ہے جو وہ پہنچا دیا انہوں نے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا میں نے تمہیں اللہ کا پیغام پہنچا دیا؟ تو تمام لوگوں نے کہا کہ ہاں۔ تو اللہ تعالیٰ نے آسمان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ اللہ تو گواہ رہنا، میں نے تیرا پیغام تیرے بندوں تک پہنچا دیا اور الحمدللہ پہنچا دیا۔ سورۃ محمد میں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، اگر نہیں کرتے تو خوب سمجھ لو کہ رسول پر جس فرض رسالت یعنی جو بوجھ ڈالا گیا ہے وہ صرف اسی کا ذمہ دار ہے، اور تم پر جس فرض یعنی اطاعت کا بار ڈالا گیا ہے اس کے ذمہ دار تم ہو، اور اگر رسول کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پاؤ گے، ورنہ رسول کی ذمہ داری اس سے زیادہ کچھ نہیں کہ صاف صاف حکم پہنچا دے۔ سورۃ نور کی آیت ہے جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچا چکے۔ سورۃ فتح میں فرمایا جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اسے اللہ ان جنتوں میں داخل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی، اور جو شخص اللہ اور رسول کی اطاعت سے منہ پھیرے گا وہ اسے دردناک عذاب دے گا۔ اللہ ہمیں فرما برداروں میں لکھ لے، اللہ ہمارے نصیب میں فرما برداری تابعہ داری لکھ دے، آمین ثم آمین۔ اور ہمیں اللہ تعالیٰ ہمت اور توفیق عطا فرمائے کہ لوگوں کے ڈر سے ہم کسی بھی سنت پر عمل کرنے سے پیچھے نہ رہ جائیں، کیونکہ کہنے والے نے بہت خوب کہا کہ سب سے بڑا روگ کیا کہیں گے لوگ۔ داڑھی رکھنے سے لوگ صرف اس لیے کہ لوگ کیا کہیں گے، پردہ کرنے سے لوگ رہ جاتے ہیں، عورتیں رہ جاتی ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، میں یہ نہیں پہنوں گی، یہ میں کھاؤں گی نہیں، میں اپنی خوشی میں یہ والی رسم ادا نہیں کروں گی، یا یہ میں چیز نہیں کرتی تو لوگ مجھے کیا کہیں گے۔ خدا را اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ قرآن میں فرمایا کہ لوگوں سے مت ڈرو اور مجھ ہی سے ڈرو، اور حکم کیا ہے کہ اطاعت کرو میری اور میرے رسول کی، بس اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کچھ نہیں چاہتے ہم سے، تو اور ہمیں کچھ کرنا بھی نہیں ہے، کیونکہ ہیلے اور بہانے تلاش کر کے اللہ تعالیٰ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سے پہلو تہی کرنا دردناک عذاب کا باعث ہے۔ سورۃ نور میں فرمایا مسلمانوں رسول کے بلانے کو اپنے درمیان ایک دوسرے کو بلانے کی طرح نہ سمجھ بیٹھو، اللہ ان لوگوں کو خوب جانتا ہے جو تم میں سے ایک دوسرے کی آڑ لیتے ہوئے چپکے سے کھسک جاتے ہیں۔ رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرنے والوں کو ڈرنا چاہیے، وہ کسی فتنے میں گرفتار نہ ہو جائیں جن پر دردناک عذاب نہ آ جائے۔ اس سے بڑی آیات آپ کو اور کیا بتائی جائیں، اور اب کیا ہمیں پتہ چلے گا مزید کہ جب ہم باز آ جائیں گے ان بدعات سے، ان چیزوں سے جو خود ساختہ ہیں، جو ہم نے خود بنائی اپنے لیے۔ اللہ ہمیں سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ یہ جو ہم تک آیات پہنچی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحیح معنوں میں ہمیں سمجھ آئے، اور اس پر ہم عمل کرنا بھی اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسان کر دیں۔ دین کے راستے پر چلنا جو ہے اس پرفتن دور میں یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے آگ کا انگارہ کوئی اپنی ہتھیلی میں لے، اپنے ہاتھ میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ جب دین اپنا سنبھالنا اتنا مشکل ہو جائے گا کہ گویا کہ آگ کا کوئی انگارہ اپنے ہاتھ کی مٹھی میں لے لے تو وہ کتنی دیر اس کو پکڑ کے رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرے اللہ تعالیٰ ہمیں ان آزمائشوں میں پورا اترنے کی توفیق دے، ہماری خاص مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔